नमस्कार आदाब। तो वेलकम टू नैस रिएक्ट्स। और तो आज हम एक वीडियो पे रिएक्ट करने वाले हैं जिसका नाम है बांगे दारा 105 बाय अल्लामा इकबाल। ये वीडियो हमें यूट्यूब पे रैंडमली मिली है और आज हम इस पे रिएक्ट करने वाले हैं। ये वीडियो है पाकिस्तान की और चूंकि ये वीडियो है अल्लामा इकबाल के बारे में जो कि बहुत ही बेहतरीन पोएट, शायर और स्कॉलर थे शायद। तो यार बिना टाइम वेस्ट किए हम ये वीडियो को अभी प्ले करते हैं और इस पे रिएक्ट करते हैं और देखते हैं आखिर इस वीडियो में हमें क्या मिलता है। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट्स पे बताओ हमें किस वीडियो पे रिएक्ट करना चाहिए। द कंप्लेंट इसका नाम है। कुछ उर्दू में लिखा है, कुछ इंग्लिश में भी है। क्यों जियाकार बनूं, सूद फरामोश रहूं, ये कौन सी भाषा में भाई? फिक्र फर्दा न करूं, मैं उर्दू है, बेगम उर्दू दोष है। रहूं, नाले बुलबुल के सुनूं और हमतन गोश रहूं, हम नवा मैं भी कोई गुल हूं कि खामोश रहूं, जुरत आमोज मेरी ताबे सुखन है मुझको, शिकवा अल्लाह से खाकम बदहन है मुझको, है बजा शेवा तस्लीम में मशहूर हैं हम, किस्सा दर्द सुनाते हैं कि मजबूर हैं हम, साज खामोश हैं फरियाद से मामूर हैं हम, नाला आता है अगर लब पे तो माजूर हैं हम, ए खुदा शिकवे अरबाब वफा भी सुन ले। जितना भी स्लाइड शो अगर सामने आ रहा है तो वो सब जो है ऑडियो से रिलेटेड है, जो भी विजुअल्स है। और ये अब तक समझ में आया है कि ये कॉम्प्लेंट किया जा रहा है, शिकवा है शायद खुदा से। तो आगे देखते हैं। खूगरे हमद से थोड़ा सा गिला भी सुन ले, थी तो मौजूद अजल से ही तेरी जाते कदीम, फूल था ज़ेब चमन और न परेशान थी शमीम, शर्त इंसाफ है ए साहिब अल्ताफ अमीम, बुए गुल फैलती किस तरह जो होती न नसीम, हमको जम्मियत खातिर ये परेशानी थी वरना उम्मत तेरे महबूब की दीवानी थी, हमसे पहले था अजब तेरे जहां का मंजर, कहीं मस्जूद थे पत्थर कहीं माबूद शजर, खूगरे पैकरे महसूस थी इंसान की नजर, मानता फिर कोई अनदेखे खुदा को क्यों कर, तुझको मालूम है लेता था कोई नाम तेरा, कुव्वत बाजुए मुस्लिम ने किया काम तेरा। अच्छा, बताते चले कि जो लोग को उर्दू काफ़ी मतलब इतनी अच्छी से नहीं आती होगी वो समझ लो कि नीचे सबटाइटल्स दिया गया है, ट्रांसलेट किया गया है ये ऑडियो को, ये ज़बान को, ये लैंग्वेज को, ताकि वो बेहतर तरीके से समझ सके। वैसे हमको भी काफ़ी मुश्किल हो रहा है अभी फ़िलहाल, लेकिन एनी हाउ देखते हैं। बस रहे थे यहीं सल्जूक भी तुरानी भी, अहले चीन में ईरान में सासानी भी, इसी मामूरे में आबाद थे यूनानी भी, इसी दुनिया में यहूदी भी थे नसरानी भी, पर तेरे नाम पे तलवार उठाई किसने, किसने? बात जो बिगड़ी हुई थी वो बनाई किसने, थे हम ही एक तेरे मार का आ रहा हूं, खुशकियों में कभी लड़ते कभी दरियाओं में, दी अजाने कभी यूरोप के कलीसाओं में, कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में, शान आंखों में न जचती थी जहांदारों की, कलमा पढ़ते थे हम छांव में तलवारों की, हम जो जीते थे तो जंगों की मुसीबत के लिए और मरते थे तेरे नाम की अजमत के लिए, थी ना कुछ तेग जनी अपनी हुकूमत के लिए,
सर बकफ फिरते थे क्या दहर में दौलत के लिए? कौम अपनी जज़रो माले जहां पर मरती, बुत फरोशी के एवज बुत शिकनी क्यों करती? अच्छा, ये थे का वर्ड ज़्यादा यूज़ हो रहा है। टल न सकते थे अगर जंग में अड़ जाते थे, पांव शेरों के भी मैदान से उखड़ जाते थे। तुझसे सरकश हुआ कोई तो बिगड़ जाते थे, तेग क्या चीज है हम तोप से लड़ जाते थे। नक्श तौहीद का हर दिल पे बिठाया हमने, ज़ेरे खंजर भी ये पैगाम सुनाया हमने। तू ही कह दे कि उखाड़ा दर खैबर किसने? शहर कैसर का जो था उसको किया सर किसने? तोड़े मखलूक खुदाबंदों के पैकर किसने? काट कर रख दिए कुफार के लश्कर किसने? किसने ठंडा किया आतश कदाए ईरान को? किसने फिर जिंदा किया तज़किराए यज़दां को? कौन सी कौम फकत तेरी तलबगार हुई और तेरे लिए जहमत कशे पैकार हुई? किसकी शमशीर जहांगीर जहांदार हुई? किसकी तकबीर से दुनिया तेरी बेदार हुई? किसकी हैबत से सनम सहमे हुए रहते थे, मुंह के बल गिर के हु अल्लाह अहद कहते थे? आ गया ऐन लड़ाई में अगर वक्त नमाज, क़िबला रूहों के ज़मीं बोस हुई क़ौम हिजाज। ये यार मैं पहली बार सुन रहा हूँ। एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयाज, न कोई काफी बंदा बेहतरीन रहा और न पोएट्री है। कोई बंदा नवाज। बंदाओ साहिबो मोहताजो गनी एक हुए, तेरी सरकार में पहुंचे तो सभी एक हुए। क्या बात है। महफिले कौन मकामे सहरो शाम फिरे, मैं तौहीद को लेकर सिफते जाम फिरे। कोह में दश्त में लेकर तेरा पैगाम फिरे, यार और काफी मालूम है तुझको मुश्किल हो रहा कभी है नाकाम फिरे। समझने में। दश्त तो आम दश्त इंसान है, का बस का दरिया बात भी न नहीं। छोड़े हमने। उर्दू तो बैर एटलीस्ट ज़ुल्मात में अच्छा दौड़ा तरीके से दिए आना रोए चाहिए हमने। समझने के लिए। सफ़ाए दहर से बातिल को मिटाया हमने, नौ इंसान को गुलामी से छुड़ाया हमने। तेरे काबे को जबीनों से बसाया हमने, तेरे कुरान को सीनों से लगाया हमने। फिर भी हमसे ये गिला है कि वफादार नहीं। हम वफादार नहीं, वफादार तू नहीं भी है। तो दिलदार नहीं। उम्मतें और भी हैं, इनमें गुनाहगार भी हैं, इज्ज वाले भी हैं, मस्ते मैं पिंदार भी हैं। इनमें काहिल भी हैं, गाफिल भी हैं, होशियार भी हैं। सैकड़ों हैं कि तेरे नाम से बेजार भी हैं। रहमतें हैं तेरी अगियार के काशानों पर। बर्क़ गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पर। बुत सनम खानों में कहते हैं मुसलमान गए, है खुशी उनको कि काबे के निगहबान गए। मंजिल दहर से ऊंटों के हुदी खान गए, अपनी बगलों में दबाए हुए कुरान गए। खंदजन कुफ्र है, एहसास तुझे है कि नहीं? अपनी तौहीद का कुछ पास तुझे है कि नहीं? ये शिकायत नहीं हैं उनके खजाने मामूर, नई महफिल में जिन्हें बात भी करने का शऊर। खैर तो यह है कि काफिर को मिले हूर व कसूर, और बेचारे मुसलमान को फकत वादा हूर। अब वो अल्ताफ नहीं, हम पे इनायात नहीं। बात ये क्या है कि पहली सी मुदारात नहीं। क्यों मुसलमानों में है दौलत दुनिया नायाब? तेरी कुदरत तो है वो जिसकी न हद है न हिसाब। सही बात। तू जो चाहे तो उठे सीना सहरा से हबाब, रह रवे दश्त हो सैली ज़दाए मौज शराब। ताने अगियार है, रुसवाई है, नादारी है, क्या तेरे नाम पे मरने का इवज खारी है?
بنی اغیار کی اب چاہنے والی دنیا رہ گئی یار اپنے اس لیے میں ہر ایک لائن خیالی دنیا. سمجھنے کی ہم تو کوشش رخصت مت ہوئے کرنا جو اوروں نے سمجھ میں نہ آئے، سنبھالی دنیا. پھر کیونکہ نہ بہت سا کہنا لائن تو ہوئی میرے کو سمجھ میں آ توحید ہی سے رہا نہیں، خالی دنیا. لیکن پاس کر رہے ہیں. اب جس کو سمجھ میں آتا ہے وہ کمنٹ میں میرے کو بتا دے یار. ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے. کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے جام رہے. تیری محفل بھی گئی، چاہنے والے بھی گئے، شب کی آہیں بھی گئیں، صبح کے نالے بھی گئے. دل تجھے دے بھی گئے، اپنا صلہ لے بھی گئے، آ کے بیٹھے بھی نہ تھے اور نکالے بھی گئے. آئے اس شاخ گئے وعدہ فردا لے کر، اب انہیں ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر. درد لیلا بھی وہی، قیس کا پہلو بھی وہی، نجد کے دشت و جبل میں رم آہو بھی وہی. عشق کا دل بھی وہی، حسن کا جادو بھی وہی، امت احمد مرسل بھی وہی، تو بھی وہی. پھر یہ آزردگی غیر سبب کیا مانی؟ اپنے شیداؤں پہ یہ چشم غضب کیا مانی؟ تجھ کو چھوڑا کہ رسول عربی کو چھوڑا، بت گری پیشہ کیا، بت شکنی کو چھوڑا، عشق کو، عشق کی آشفتہ سری کو چھوڑا، رسم سلمان و اویس قرنی کو چھوڑا. آگ تکبیر کی سینوں میں دبی رکھتے ہیں، زندگی مثل بلال حبشی رکھتے ہیں. عشق کی خیر وہ پہلی سی ادا بھی نہ سہی، زیادہ پیمائی یہ تسلیم و رضا بھی نہ سہی. مضطرب دل صفت قبلہ نما بھی نہ سہی، اور پابندی آئین وفا بھی نہ سہی. کبھی ہم سے کبھی غیروں سے شناسائی ہے، بات کہنے کی نہیں، تو بھی تو ہر جائی ہے. بہترین. سر فاراں پہ کیا دین کو کامل تو نے، ایک کیا بات اشارے میں ہزاروں کے لیے دل تو نے، آتش اندوز کیا عشق کا حاصل تو نے. پھونک دی گرمی رخسار سے محفل تو نے، آج کیوں سینے ہمارے شرر آباد نہیں؟ ہم وہی سوختہ ساما ہیں، تجھے یاد نہیں؟ یاد نہیں. وادی نجد میں وہ شور سلاسل نہ رہا، قیس دیوانہ نظارہ محمل نہ رہا. حوصلے وہ نہ رہے، ہم نہ رہے، دل نہ رہا. گھر یہ اجڑا ہے کہ تو رونق محفل نہ رہا. ای خوشان روز کہ آئی و بصد ناز آئی، یہ بی کیا؟ جوابان سوئے محفل ما باز آئی. یہ کچھ الگ لینگویج ہے لگتا ہے. بادکش غیر ہیں گلشن میں لبے جو یہ بیٹھے، اردو ہے. سنتے ہیں جام بکف نغمہ کوکو بیٹھے. دور ہنگامہ گلزار سے یکسو بیٹھے، تیرے دیوانے بھی ہیں منتظر ہو بیٹھے. اپنے پروانوں کو پھر ذوق خود افروزی دے، برق دیرینہ کو فرمانے جگر سوزی یار دے. اتنا اردو انڈیا کے لوگوں کے لیے بہت مشکل ہے. پھر سوئے حجاز لے اڑا بلبل بے پر کو مذاق پرواز. مضطرب باغ کے ہر غنچے میں ہے بوئے نیاز، تو ذرا چھیڑ تو دے تشنہ مضراب ہے ساز. نغمے بےتاب ہیں تاروں سے نکلنے کے لیے، طور مستر ہے اسی آگ میں جلنے کے لیے. مشکلیں امت مرحوم کی آساں کر دے، مور بے مایا کو ہم دوش سلیماں کر دے. اچھا، جن سے یہ نایاب محبت کو کمپلینٹ ارزاں بھی کر دے، سمجھ میں آ رہا ہے ہند اور کے دیر نشینوں کو مسلمان کر دے. چاہ رہے کہ اگینسٹ میں کچھ ملے بھی. حسرت دیری نہ ما می تپد ناله به نشتر کده سینه ما.
یہ بھی کوئی اور لینگویج ہے. بوئے گل لے گئی بیرون چمن راز چمن. کیا قیامت ہے کہ خود پھول ہیں غماز چمن. عہد گل ختم ہوا ٹوٹ گیا ساز چمن. اڑ گئے ڈالیوں سے زمزمہ پرداز چمن. ایک بلبل ہے کہ ہے محو ترنم اب تک. اچھا یہ کس کا اس فوٹو ہے؟ کے سینے میں ہے نغموں کا تلا تم اب تک. عمریاں شاخ صنوبر سے گریزاں بھی ہوئیں. صنوبر. پتیاں پھول کی جھڑ جھڑ کے پریشاں بھی ہوئیں. وہ پرانی روشیں باغ کی ویراں بھی ہوئیں. ڈالیاں پیرہنے برگ سے اریاں بھی ہوئیں. قید موسم سے طبیعت رہی آزاد اس کی. کاش گلشن میں سمجھتا کوئی فریاد اس کی. بہترین پوئٹری لطف مرنے میں ہے باقی بائی نہ علامہ مزہ اقبال. جینے میں. کچھ مزہ ہے تو یہی خون جگر پینے میں. کتنے بیتاب ہیں جوہر میرے آئینے میں. کس قدر جلوے تڑپتے ہیں میرے سینے میں. اس گلستان میں مگر دیکھنے والے ہی نہیں. داغ جو سینے میں رکھتے ہوں وہ لالے ہی نہیں. چاک اس بلبل تنہا کی نوا سے دل ہوں. جاگنے والے اسی بانگ درا سے دل ہوں. یعنی پھر زندہ نئے عہد وفا سے دل ہوں. پھر اسی بادہ دیرینہ کے پیاسے دل ہوں. عجمی خم ہے تو کیا میں تو حجازی ہے میری. نغمہ ہندی ہے تو کیا لے تو حجازی ہے میری. حجازی پتہ نہیں کیا ہے. آدھی بات. تو یار ویڈیو کافی بہترین تھا اور پوئٹری بھی کافی اچھی تھی، لیکن اس میں کچھ کیا بہت سارے ورڈز نہیں سمجھ آئے، لیکن بہت سارے ورڈز سمجھ میں آئے کیونکہ نیچے سب ٹائٹلز دیا گیا تھا. اب یہ اسکالرز ہیں، پوئٹس ہیں، یہ لوگوں کا جو بھی دماغ میں ہوتا ہے وہ عام انسان کو سمجھنا مشکل ہے، تو یہ ایک بار میں تو سمجھ میں آنے سے رہا. لیکن اگر تم سب ہیلپ کر سکتے ہو کامنٹ میں تو ہیلپ کر دینا. چینل کو سبسکرائب کر دینا یار، لائک کر دینا، شیئر کر دینا ضرور. آپ کمنٹ میں بتاؤ اور کس ویڈیو پہ ریاکٹ کر سکتا ہوں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے گڈ بائے.